तुम्हारे गांव वाले बहुत निराश हैं। पूरा गांव जमा है माशाल्लाह बिलखसूस। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ठीक हो? सेहत तबीयत ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। मैं ठीक हाँ, तुसें ठीक हो? सो अल्लाह खुश रखे, वस्ते ते हंसते रहो, अल्लाह हर कोने ते कामयाब करे। मेरी दुआ है जिता पेर हुए उतनी खैर हुए, सवेरे सवेरे ता टाइम माल श्याल संभाल के जुम्मतुल मुबारक दा दिन जुम्मा पढ़सू ते अपना विलोक ही बनासू। तुसा वीडियो को मुकम्मल देखने सकीप नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह आज तकरीबन चौथी पंजवी दिहाड़े सारे गाँव के बच्चे ये मरी बना खड़ोते, थोड़ी थोड़ियाँ कणियाँ ते रिम झिम लगी लगी बदी। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह जवान मंझे गिरी। खैर होए जी, खैर होए, खैर ए भाई। और अगली गां ती जांगे च रसा पाती वते जो माल पोती है ना। मेहरबानी मेहरबानी लाला, लाला फरुख भावे तक कुत्ता लग गया। लगन वाला लगदा त नहीं, अल्लाह खैर करे। खड़ा कावड़ा ही पेर खराब है अड़ी रही जदा मैं लाइए ते करोड़ रही अड़ी बीच रस्सा बुरा है। दवाई शवाई लाई से ते पट्टी भी बांध रखी से ए देखो ए पट्टी बती पई है काली जई ते जुमे की तैयारी भी करनी है ते माल को पानी शानी पिलावने मंची तसियां खड़ी हैं उन्हें पानी भी पिलाएं। इन्होंने पट्टी बांध करके चलाई है। ये दवाई लाई से स्प्रे स्प्रे होता है जख्म वास्ते स्पेशल स्प्रे इन हाथ में मारे ते मक्खियां ना पट्टन और पट्टी बदी है। गांव वाले ते थे बहुत ज्यादा नाराज हैं। तू तो टूरा रही है ते वो आ दिन सारे पिछू सानू मिलते ही नहीं, सारे उठे मस्जिद जुम्मे ही नहीं पढ़ता। ते मैं के करा मैं दी जो मजबूरी है मैं जो डूबा ही नहीं सपना तेरी विलो की ता पढ़े। आज जुम्मा नमाज इथा ही पढ़े। आज जुम्मा मैं नमाज इथा ही पढ़ सपना इथा ही अपनी मस्जिद। कल दाना अबू भी फैसला सुना दिता है भाई इदी शादी नहीं करनी जब तक ये मोटरसाइकिल या साइकिल ना सीखे। ए भी तक पता होना चाहिए खुश थिया दे मेरी शादी पे परेशान कर सकता कल होका ए परेशान कर सकता। असा तुसा दसो ईमान नाल बेसा दी गलत मिन्नत करें दे वदे इदी जिंदगी किवें गुजरसी? ना साइकिल सिखदा है ना मोटरसाइकिल सिखदा है ना मोबाइल सिखदा है इको किवें समझ आसी तुसा समझाओ। यार हुन दौर भी है हुन कारा दा दौर है मोटरसाइकिल ते साइकिल वाले जेड़े चले दे वदे अल्लाह उना ते नसीब करे। चल मैं ता चले सका गंजा रखना है अबू जी आके इसको एक तक गंजा रखना है जब तक साइकिल मोटरसाइकिल ना सीख सी गंजा रासी। दूजे नंबर ते हुन सब तो वड्डी वई दी दुते ए आ गई है सब तो वड्डी ई दी सजा ए भाई दी शादी नहीं कर दी अबू याक सी ये वाला आवाज देता है। नहीं असा कोशिश करें अगले विलाग दे विच ना गन्नी फिरा को साइकिल या मोटरसाइकिल सिखावण दी पूरी कोशिश करें नाल दो मुखलिस दोस्त अपने सदेसू उन्हा को याक सुई दी मिन्नत भी करे सन ते को नाप के ना बांध के मोटरसाइकिल ते साट के ते मोटरसाइकिल सिखावण लाजम करा जो बच वणा क्यों बच के वणा तन के थी वैसी ओ ना वे ढावा ते कोई नुकसान थी वे बा। अच्छा जल्दी कर माल संभाल के बाद जुमे दी तैयारी कर। मैं पानी पिलाता तो जुमे दी तैयारी करे मंजी। खैर हमने तसियां खड़ियां पिलाईता इना को दोहे तसियां हां दोहे त्रहे तसियां खड़ियां भूजो कानियां खड़ियां गा इतना हो तो कोनी भूं इदे दे कारण दोस्त ए जक्का का भूं पिए इदे दे छतिया तसियां थी असा सुका खाओ तो सन त्रे लगती नहीं ते ए भूं कड़ियां खानी ने तो पानी पीमणे। तू सारे जुमे थे अपने गांव च पड़दा रिया मैं तो छाऊ पड़दा असा घर हासे कोरा सारी मजबूरी आई ना इस वजह तो। लेकिन अब दरऊ भाई शुक्र है अबू ते दरऊ भाई पक्के नहीं चुकाएता नमाज ही पढ़ता वत्ता होते लेकिन जुम्मा नहीं चुका नमाज पांच वक्त की कोरी पढ़ता केड़ी केड़ी नमाज पढ़ता सीधी सीधी दसे काई कह रहा है मैं ये बात मन ना रावे यार नमाज छोड़ना वो तो मैं इस वजह था कि दोस्तों को पता लग गई वैसी भाई काई काई पढ़ लेकिन पढ़ता काई काई तो मैं मिन्नत करे ना अब तो रऊफ नमाज लाला न छोड़ी कर नमाज पढ़ी का नमाज तो यार चोखा टाइम लग पांच मिनट लग गए थे या दह मिनट तुसे नमाज खोली मना कसा न की थी करो तो मेरे उत्ते निराश ही न था। मैं नमाज लाजमी जुम्मा थी पढ़ने अगर तुसा कल इत जुम्मा ना पढ़ा अपने गाँव दे तुहारी खैर कोई नहीं। ਉਹ ਦੀਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਰੇ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ
دین داری دی وجہ تو بھائی دین دی رسالت دے نال ہے اور میں بھی انہاں دے نال جڑا پیار تے محبت ہے صرف دین دی وجہ تو ہے باقی دنیا دا کوئی لالچ کوئی ایری کو نہیں الحمدللہ اللہ تے نا تو قربان جمعہ پڑھ کیتا سے اگلا جمعہ نصیب وچ ہو سی چا نہ ہو سی کل استاد گئے میرے گھر تے میں کو آکھے سا کو عبد الرؤف کو آکھے میں تے لالا فاروق کو نہ سی گھر میں انہاں کو آکھے کا لازمی میرے پیچھے جمعہ پڑھن تے اسا اج استاداں دے پیچھے جمعہ اچھا نا استاداں دے گھر ون کے آکھن دی خاص وجہ ہے ایسان ہن پتہ چلے بے استاداں دی سرکاری جاب ہو گئی ہے ٹھیک ہے سکول ٹیچر بھرتی تھی گن ماشاءاللہ تے اسلامیات ٹیچر بھرتی تھے بڑی خوشی تھی اسا کو یقین کرو استاد اندنا چلو اچھا تھی گئے زندگی بن گئی ہے سرکاری بھرتی تھی گئے سرکاری سوکھے تھی ویسن ذرا اتھے بھی اوکھے کون ہیں اتھے بڑے خوش ہیں الحمدللہ اس وجہ تو میں آدھا بھی کیوں گئے ہیں الحمدللہ اللہ تے نا تو قربان استاد تو رہتے بہن خوش ہیں بچہ تے محنت کریں جمعہ تے ٹائم دین دیا نماز تے ٹائم دین اللہ انہ تے نوکری لوائی چا ماشاء اللہ ساکو تو بہن خوشی ہے استاد الحمدللہ آج نا پورا گاؤں جتنے مقتدی ہیں استاد اندے سارے جمع ہیں سارے مل دے پین بڑا پروٹوکول دین دے پین بڑی محبت دین دے پین اور استاد معذرت شادرت کیتی ہے میں نے کوئی ناراض گیا تو معاف کر دیا نہیں نہیں کوئی نہیں ہو جائے تا کوئی نہیں اچھا استاد کدا ایک کئی کو کائی کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سارے نئے استاد سلیکٹ تھیندے پن اج جڑا نا بیان جڑا کیتا نا مطلب جمعے تو پہلے دا بیان جڑا او نئے استاد دا یہ نئے استاد استاد ملے تے دوستاں اچھا تو خیریت ہے ٹھیک ہے صحت بھی ٹھیک ہے ٹھیک ہے صحت بھی ٹھیک ہے تاں دیکھو نا میں استاد نال ملاقات تھیندی پئی اساں بھی ملدے ہیں کافی تعداد دے وچ مقتدی ماشاءاللہ استاد نال محبت بنائے دے پن الحمدللہ اللہ تے نا تو قربان سارے استاد دی نوکری لگ گئی تے استاد چھٹی کیتی ون تے سارا ماشاءاللہ بیا استاد آ گئے عبد الوہاب تے اللہ ہی کو کامیاب کرے بچے پڑھائے سی بچہ تے محنت کرے سی جمعہ ہی پڑھائے سی پنجے نماز ہی پڑھائے سی اللہ تانو کامیاب کرے میں سنا پھر ابو جی اور خوش بیٹھن چلو گئے استاد دی نوکری لگ گئی اور استاد بڑی خدمت کیتی سارے علاقے دی یقین کرو سجے یہ جڑا یاد ہیں نا یہ باقی رائے ویسے تساں سارے بچوں سے بڑی محنت کی تھی اہل علاقہ تے بڑے لوگوں کو تساں جوڑے اور تہاڈا وقت بہت ہی اچھا گزرے بہت ہی اچھا گزرے باقی ساری دعا ہے اللہ سے تو قبر حصہ مان بہت شکریہ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ تو کوئی نیک اجر دے سی ضرور انشاءاللہ ماشاء اللہ استاد کو نا الوداعی بڑی محبت ملی ہیں ٹھیک ہے نا سارا دل بڑا خوش پورا گاؤں جمع ہے ماشاءاللہ بالخصوص جڑے نا اہل محلہ جڑے ہر ویلے نماز پڑھ دین مطلب پانچ وقت نماز پڑھ دین اچھا غنی بھرا کے تو جلدی نکل مہمان تو مسجد ہی جوڑا ہے ماشاءاللہ بھائی خیریت ہے ٹھیک ہے کیڑ جا پے اسا جتی بے سگنا لے تی بے سگنا تھن کی پتہ ہے جمعہ لڑ گھر ہو سی میں دے اسا ہن جمعہ لڑ گھر کون ہوندے اچھا جتنے دوست دے پے نا اج اسا ایمرجنسی آ گئے مطلب استاد کا لازمی ہن جمعہ لڑ اسا گھر کوئی نہ ہوندے تسا تھوڑا احتیاط کرو یا گو اسا پروگرام رکھسو صحیح مطلب میٹ اپ رکھسو ملاقات رکھسو دوا آسو تو مسئلہ نہ بن سی یعنی اے نہ ہوے بے اے ویڈیو دیکھن دے بعد تسا ہر جمعہ تے سارے گاؤں آونجو تو اگو اسا تھو کو ملوں نہیں تسا کو ارمان لگدے افسوس تھیندے تا ملاقات بہت ایک ضروری ہوندی ہے کیونکہ اتنا دور دراز تو لوگ پٹرول ساڑ کے سارے دوست دیکھن والے ویور چاہن والے آنے تو سب ارمان لگتا ہے لہٰذا تو تھوڑا حالیں احتیاط کرو کچھ مجبوریاں ہیں سے سفر کرنے ان شاء اللہ بہت جلدی ملاقات اتھی سن غنی بھرا میں دس ہے تیرے دوستوں کو اچھا نہیں نو ہر جمعے تو تسیں آ نہیں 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 میں دا ایو جمعہ جو سارے استاد دی نوکری لگ گئی استاد وے تے پن میں تے جمعہ ہن اگو سفر پیا کریں دی تو میرے سفر شروع اللہ تے نا تو قربان جمعہ پڑھ کے آ بڑے ہیں تے میں جو ہوں تا سفر اچ تے میرے گاؤں والے بہو نراسا میں سفر اچوں تا میری مجبوری ہے میں کی کراں میں وی لوگ کی پڑھاویں سفاری کرن اج میں اپنے گاؤں دے وچ جمعہ پڑھے تے سارے استاد کی سرکاری نوکری لگ گئی استاد کے تو سارے لگے گن بے استاد آ گن اللہ خوش رکھے استاد کو استاد اور 28 سال محنت کی تھی بچہ سارا تھی محنت کی تھی اس قرآن مجید ان پڑھائے جو بچے دعائیں باتیں کرے سن استاد کو استاد بچہ نو کرے سی بچے استاد نو دعائیں کرے سن تے آج میں گاؤں والا کو راضی کر کے ہیں میں کہ ناراض نہ تھے کرو قربان
थी वजा मेरी मजबूरी है। मैं सफारी करने भी लोग ही पढ़ाने मैं ताई चुमे ते नामी आता मैं के कर हूँ मैं सफर ते निकलता अपने अल्लाह खैर कर कल परसों मैं सफर ते निकलता नौकर थी वजा मैं घर को ना होता इवें तुसे अपना पेट्रोल साड़ के ना आए करो बंदा चंगा नहीं लगता अच्छा नहीं लगता घर वे को होते असों सफर ते भी लोग पढ़ने घर ते भी लोग ना बंदा बोर थी वजह दोस्त बोर थी वह बंदा बारू वहते भी लोग बनाते अच्छी अच्छी जाई दिखाते मशहूर जाई दिखा बात लोग मुतमा इन थी वहत घर आले भी लोग लासे लासे बंदा बना के नहीं साट संगता न दिखा संगता क्यों दोस्त ज्यादा पोर थे भाई गन्नी फिर आता घर खड़ गए इस वजह तुम मैं पार पार आता अपने निराश बिल्कुल न थे वह मेरे सारे देखने आले चावन आले निराश न थी मेरिया मजबूरियां घर ना आए सारी शिकायत ना बहुत सारिया वीडियोज बन दें यार मिलन तो मिलते नहीं भाई असा घर हूं तो मिलूँ अल्लाह के बंदे असा यकीन करो घर को बैठे आते ये अज असा थोड़े जे घर रुक गए जुम्मा हाई वाती मामलात गड़बड़न मैं निकला रही त्रै त्रै घंटे मैं बाहर निकला रही अपने काम संभालन सारे गनी फिरा तैयारी की है तो वत इंशाल्लाह असा जल्दी ये कि सफर शुरू करें पे घर को होंगे असा बकायदा दसो जो विलोक भाई दे थे ना वो नहीं आते जेडे भाई विलोक नहीं दे थे वो आवेन भाई घर बैठे होसन हालांकि असा घर को होंगे तो थोड़े वास्ते तकलीफ है तो अबू जी और वास्ते तकलीफ अबू जी सबको सख्ती मना किया है उन्हें आके यार जल्द तुसा घर भी कोनी वे तुसा विलोक च दसो वे असा घर कोने होंदे तुसा सफर करके ना आए करो तो तुसा सफर करके आंदे वे असा घर कोने दे और वत उस तो बाद तो शिकायत शुरू कर देंदे वीडियोस बनावनिया को मिलते नहीं भाई मिलूं किवें घर बैठे हूं तो मिलूं सारियां मजबूरियां एक काम मेहनत वाला काम है नहीं वैसा घर बह के काम सारा संभाल केंदे है इस ते काफी मेहनत थींदी है जितने नवे क्रिएटर वे तुसा भी मेहनत करो मेरा भाई दोस्तों तुसा ई मेरी तो मेहनत कीती करो एक काम मेहनत वाला मेहनत तो बगैर काम कदा नहीं वे टूरता मंजे ते बह के मेहनत नहीं करनी पौने टूर फिर के विलोक बनावने पौने मेहनत करनी पौते रात दिन ही करना पौता इसे वजह तो मैं थोनो आता पिया इधे ना आए करो बंदा नहीं होता घर थोड़े पेट्रोल जायो लाई अरमान ते वांते वत विलोक च अपने ने शिकायत कर देने ते शिकायत न की करो मैं आता पिया मैं फकीर जहा बंदा मेरे पिछु शिकायत ही मैं न कीतियां करो तो मेरी वीडियो पसंद आवे तो वीडियो को लाइक करना सबसक्राइब करना फेसबुक पे शेयर करने फेसबुक पेज को फॉलो करने मैंने इजाजत दो अल्लाह हाफिज़।